मसीह यीशु के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदा का फजल जो कि हमारे बयान से बिल्कुल बाहर है, खुदा जो कि इत्मीनान की वो नदी है जिसमें जब एक शख्स चला जाता है तो खुदा सिर्फ उसको इत्मीनान और तसल्ली कुली और कामिल तौर पर बख्श देता है, क्योंकि जब तक हम इस दुनिया में हैं, दुनिया की फ़िक्र और इस जिस्म के अंदर और खुदा के रूह के दरमियान जो एक जंग है, हम उस जंग से मुकम्मल तौर पर आज़ाद होकर उस अब्दी उम्मीद के सहारे इस ज़मीन पर ज़िंदगी गुजारते हैं कि एक दिन हम अपने ज़िंदा और जलाली खुदा के साथ होंगे। इसलिए उसका फ़ज़ल हमारे बयान से बाहर है और ये उसी का फ़ज़ल है कि उसके नाम की खातिर आज हम सब जमा हैं और इकट्ठे हैं। तो मैं बतौर कलीसिया का एल्डर होते हुए आप सबको, पूरी कलीसिया को आज के इस लॉर्ड्स डे के ऊपर हैप्पी लॉर्ड्स डे कहना चाहता हूँ। और हम इस बात को जानते हैं कि ईमानदारों के लिए हर लॉर्ड्स डे जो है वो मसीह यीशु के रेजरेक्शन, यीशु मसीह के जी उठने की सेलिब्रेशन का दिन है। तो हम हर लॉर्ड्स डे के ऊपर खुश हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा मसीहा इस दिन में जी उठा था और हम जिंदा उम्मीद के सहारे इस ज़मीन के ऊपर ज़िंदगी को गुजारते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज खजूरों का अतवार है जिसको हम खजूरी अतवार कहते हैं। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आज अपना सरमन का थीम जो है वो मैं पहले ही रिवील करना चाहता हूं। मेरे सरमन का जो थीम है वो ये है, हाउ वी लुक एट क्राइस्ट, कि हम कैसे यीशु मसीह की तरफ देखते हैं। मैं फिर से दोहराई देता हूं, हाउ वी लुक एट आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, कि हम अपने यीशु की तरफ कैसे देखते हैं। तो आए खुदावंद के कलाम की ताज़ीम में हम अपने कदमों के ऊपर खड़े होंगे और वो हवाला जो हर खजूरों के एतवार पर पढ़ा जाता है उस हवाले को हम पढ़ेंगे और हम देखेंगे कि किस तौर से हम यीशु को देखते हैं। तो यूहन्ना की इंजील उसका 12वां बाब और उसकी 12वीं आयत से लेकर के 18वीं 19वीं आयत तक हम पढ़ेंगे। लेकिन इससे पहले हम 12वीं आयत से पढ़े, मैं चाहूंगा कि 12वें बाब की पहली आयत हम पढ़ेंगे और फिर 12वीं से 19वीं तक हम पढ़ेंगे। तो मैं पढ़ूंगा, आप अपनी बाइबल्स खोलिए और जरूर उसमें देखिए कि क्या है लिखा है। कि पहली आयत, फिर यीशु फसह से 6 रोज पहले बैतनिया में आया जहां लाजर था जिसे यीशु ने मुर्दों में से जलाया था। अब फसह करीब है और यीशु मसीह फसह के लिए बैतनिया के शहर में पहुंच चुके हैं। अब हम 12वीं आयत से पढ़ते हैं। दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो ईद में आए थे ये सुनकर कि यीशु यरूशलेम में आता है, खजूर की डालियां ली और उसके इस्तकबाल को निकलकर पुकारने लगे कि होशाना, मुबारक है वो जो खुदावन के नाम पर आता है और इस्राएल का बादशाह है। जब यीशु को गधे का बच्चा मिला तो उस पर सवार हुआ, जैसा कि लिखा है कि ऐ सिय्योन की बेटी मत डर, देख तेरा बादशाह गधे के बच्चा पर सवार हुआ आता है। उसके शागिर्द पहले तो ये बातें ना समझे, लेकिन जब यीशु अपने जलाल को पहुंचा तो उनको याद आया कि ये बातें उसके हक में लिखी हुई थी और लोगों ने उसके साथ ये सलूक किया था। बस उन लोगों ने गवाही दी जो उस वक्त उसके साथ थे जब उसने लाजर को कब्र से बाहर बुलाया और मुर्दों में से जलाया था। इसी सबब से लोग उसके इस्तकबाल को निकले कि उन्होंने सुना था कि उसने ये मोजज़ा दिखाया है। बस फरीसियों ने आपस में कहा, सोचो तो, तुमसे कुछ नहीं बन पड़ा, देखो जहान उसका पैरों हो चला। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। मेरी दरख्वास्त आप सबसे कि अपनी जगहों पर तशरीफ रखिए। मेरे अजीजों, सबसे पहली बात यह समझनी की है कि यीशु मसीह ईद फसह से 6 दिन पहले बैतनिया में आते हैं और बैतनिया में आकर यीशु मसीह कौन सा मौजज़ा दिखाते हैं। यीशु मसीह मुर्दा लाजर को क्या करते हैं जी, जिंदा करते हैं। और आप इस बात को समझें कि लोग इस मौजज़ा को देख रहे हैं कि यीशु ने तो एक मुर्दा भी उनकी नजरों के सामने जिंदा कर दिया। क्योंकि एक बात याद रखिए कि जब हम कॉन्टेक्स्ट में, सियाको सबाक में रह करके चीजों को समझते हैं तब हम बेहतर तौर पर चीजों की अंडरस्टैंडिंग तक पहुंच सकते हैं।
اب یسوع مسیح بیتنیہ کے اندر آئے اور یسوع مسیح نے مردہ لازر کو قبر میں سے کیا کر دیا؟ زندہ کر دیا. اور اس وقت میں جو یہودی تھے، اس وقت میں یہودی بہت ہی پسماندگی کا شکار تھے. کیوں؟ کیونکہ رومیوں کی جو حکومت تھی وہ بہت پھیل چکی تھی، اور رومی حکومت جو ہے وہ ہر کسی کو اپنا غلام بناتی تھی، کیونکہ رومن امپائر ایک بے خدا امپائر جو تھا وہ کس میں تھا جی؟ وجود میں تھا. اس وقت میں ان کی پاور تھی، گورنمنٹ ان کی تھی، اور وہ سب کچھ اپنی مرضی سے کیا کرتے تھے؟ کنٹرول کرتے تھے. لیکن پرانے عہد نامہ کے اندر یہ بات بھی تھی کہ ایک بادشاہ تم میں سے کیا ہوگا جی؟ برپا ہوگا، جس کے وسیلہ سے زمین پر کیا ہوگا؟ امن ہی امن ہوگا، اور اسرائیل جو ہے اس پوری زمین کے اوپر کیا کرے گا جی؟ بادشاہی کرے گا. اب ہم ان لوگوں کی پسماندگی کے اندر انہی یہودیوں میں سے یسوع نام ایک شخص، ان لوگوں کے مطابق یسوع نام ایک شخص کیا ہوتا ہے جی؟ کھڑا ہوتا ہے. اور کھڑا ہونے کے بعد یسوع نام شخص جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ہر وہ قابلیت ہے کہ شاید یہی وہ شخص ہے جو کہ ہمارا کیا ہو؟ بادشاہ ہو. بہت سے لوگ اس کو بادشاہ کے طور پر دیکھ بھی رہے تھے، اور بہت سے لوگ یسوع کے خلاف بھی تھے. لیکن اب وہ لوگ یسوع کو کس طرح سے دیکھ رہے تھے، یہ سوال آتا ہے. تو آج کا ہمارا تھیم بھی کیا ہے؟ ہاؤ وی لک ایٹ جیسس کرائسٹ، کہ ہم یسوع کی طرف کیسے دیکھتے ہیں. اس وقت کے لوگ اس زمین کے اوپر خوشحالی کے لیے، اس زمین کے اوپر طاقت کے لیے، اس زمین کے اوپر اپنی سلطنت کے لیے، اس زمین کے اوپر سب کو اپنے انڈر رکھنے کے لیے، اس زمین کے اوپر ہر وہ کام کرنے کے لیے یسوع کو کنسیڈر کر رہے تھے کہ شاید یہی وہ بادشاہ ہے جس کا خدا نبیوں کی معرفت کیا کرتا چلا آیا ہے؟ وعدہ کرتا چلا ہے کہ اس زمین کے اوپر تمہاری بادشاہی ہوگی. کیونکہ یہودی جب اسکرپچرز پڑھتے تھے، جیسا کہ کرنتھیوں کے خط میں کیا لکھا ہے کہ آج بھی جب وہ ان صحائف کو پڑھتے ہیں ان کے آنکھوں کے آگے وہ پردہ پڑا رہتا ہے. وہ کن کے بارے میں کرنتھیوں میں بات کر رہا ہے؟ یہودیوں کے بارے میں. لیکن کرنتھیوں کے اندر ہی مقدس پولوس کیا کہتا ہے کہ یسوع مسیح میں وہ پردہ ہماری آنکھوں سے کیا ہوتا ہے؟ اٹھ جاتا ہے. ابھی تو ہم کو دھندلا سا دکھائی دیتا ہے، لیکن ایک وقت آئے گا جب ہم اس کو پورے طور پر دیکھیں گے. اب ہم اس بات کو سمجھیے کہ ان لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز جو ہے وہ یسوع کو لے کر کے کیا تھی. اب آپ دیکھیں کہ ایک ایسا بادشاہ جو کہ جس کی بادشاہی میں کوئی مردہ مر جائے وہ مردے کو کہتا ہے اور وہ کیا ہو جاتا ہے؟ زندہ ہو جاتا ہے. اس کے لیے فوجیں کچھ بھی نہیں ہیں. وہ لوگ یہی سمجھ رہے تھے، اور وہ یسوع کو اس زمینی خوشی کے لیے یسوع کو کیا کر رہے تھے؟ دیکھ رہے تھے. خدا کا خادم آرسی سپرول کچھ لکھتا ہے، وہ ہجوم جس نے اتوار کے دن ہوشانہ کے نعرے لگائے تھے، یہ وہی ہجوم تھا جس نے جمعہ کے دن اسے سلیب دو کا شور مچایا. یہ ہمیں دکھاتا ہے کہ انسانی تعریف فانی اور جلد بدلنے والی ہے، لیکن مسیح کا مقصد مستقل اور اٹل تھا. وہ لوگوں کی سیاسی توقعات کو پورا کرنے نہیں آیا تھا، بلکہ وہ خدا باپ کے نجات کے ازلی منصوبے کو پورا کرنے کے لیے آیا تھا. لیکن اس ٹائم کے لوگ کیا سمجھ رہے تھے؟ اس ٹائم کے لیے وہ صرف سیاسی مقاصد کے لیے یسوع کو کیا کرنا چاہتے تھے جی؟ استعمال کرنا چاہتے تھے. تو اب یہاں پر ہمیں جو سین نظر آ رہا ہے یوحنا کی انجیل میں، اس کے 12ویں باب میں جو ہم نے اپنا ٹیکسٹ پڑھا ہے وہ کیا ہے کہ یسوع 6 دن پہلے آ چکا ہے. یسوع نے مردہ کو بھی کیا کر دیا ہے؟ زندہ کر دیا ہے. اور 12ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟ دوسرے دن بہت سے لوگوں نے جو عید میں آئے تھے یہ سن کر کہ یسوع یروشلم میں آتا ہے. اب ہمیں کیا نظر آتا ہے؟ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ عید منانے کے لیے، کیونکہ یروشلم کے اندر جو ہے ہیکل تھی، تو بہت سارے لوگ عید فصح کے لیے، عید منانے کے لیے ہیکل میں موجود ہوئے ہیں. اور انہی بہت سارے لوگوں نے یسوع کی مشہوری بھی سنی ہے کہ اس نے تو بیتنیہ کے علاقہ کے اندر ایک مردہ کو بھی کیا کر دیا؟ زندہ کر دیا ہے. اب دیکھیے کہ ہمارا دل، ہماری زندگی کتنی لالچی ہے. اب یسوع مسیح، لوگوں نے سنا کہ یسوع مسیح جو ہے وہ کیا ہے جی؟ یروشلم میں
आता है। तो यरूशलेम में आने के बाद लोगों का रवैया यीशु को लेकर के क्या होता है? 13वीं आयत में क्या लिखा है? खजूर की डालियां ली और उसके इस्तकबाल को निकलकर पुकारने लगे कि होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है और इस्राएल का बादशाह है। लफ्ज क्या आया है? बादशाह है। ऐसा लफ्ज नहीं है कि बादशाह बनेगा या बादशाह बन जाएगा। वो कह रहे हैं होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है और इस्राएल का बादशाह है। वो उसको इस्राएल का बादशाह कैसा बादशाह समझ रहे थे? जो कि इस जमीन के ऊपर कोई जंगी फतूहात करेगा, जो कि इस जमीन के ऊपर पूरे का पूरा कंट्रोल जो है, एक ऐसा बादशाह जो कि पूरे का पूरा इस जमीन का कंट्रोल जो है इस्राएल के कब्जा में लेकर के आ जाएगा। लोग यीशु को सिर्फ सियासी तौर पर देख रहे थे कि हमारी सियासी बहाली का, हमारी सियासी जो है तमाम नज़्म ज़ब्त का एक ही हल है और वो क्या है? यीशु, जो कि हमारा क्या है जी? बादशाह है। आप सोचें कि उनकी ये स्टेटमेंट चला चला कर जो वो कह रहे थे, ये कितना कंट्रोवर्शियल हो सकता था, जहां पर ऑलरेडी एक बादशाह मौजूद है, कैसर, और इस्राएली कह रहे हैं हमारा बादशाह भी आ गया। एक बहुत बड़ी जंग बर्पा हो सकती थी, एक बहुत बड़ा मसला बर्पा हो सकता था, क्योंकि वो लोग तो यीशु को सिर्फ सियासी तौर पर देख रहे थे। ये वही यीशु है जिस यीशु को उन्होंने 5 रोटी और 2 मछलियों से 5000 से भी ज्यादा लोगों को खाना खिलाते हुए देखा था। ये वही यीशु है जिसने जो दरिया के ऊपर चलता हुआ आता है। ये वही यीशु है जो लश्कर को क्या करता है जी? निकाल देता है उस शख्स में से। ये वही यीशु है जो कि बीमारों को क्या करता है? भला चंगा करता है। लेकिन उसी यीशु को लोग कैसे देख रहे थे? अपने सियासी मकासद की तस्कीन और बहाली के लिए, क्योंकि उनका नजरिया यीशु को लेकर के क्या था? यही था। अब मैं आपको चंद लम्हात के लिए आए इसी हवाला को अब हम लूका की इंजील में भी देखते हैं। मेरे साथ निकाले हवाला लूका की इंजील, उसका 19वां बाब। लूका की इंजील उसका 19वां बाब और उसकी 28वीं आयत से लेकर के 40वीं आयत तक हम पढ़ते हैं। अब क्या लिखा है? ये बातें कहकर वो यरूशलेम की तरफ, 28वीं आयत से मैं पढ़ रहा हूं, ये बातें कहकर वो यरूशलेम की तरफ उनके आगे आगे चला। जब वो उस पहाड़ पर जो जैतून का कहलाता है बैतफगे और बैतनिया के नजदीक पहुंचा, तो ऐसा हुआ कि उसने शागिर्दों में से 2 को ये कहकर भेजा कि सामने के गांव में जाओ और उसमें दाखिल होते ही एक गधी का बच्चा बंधा हुआ मिलेगा जिस पर कभी कोई आदमी सवार नहीं हुआ, उसे खोलना, और अगर कोई तुमसे पूछे क्यों खोलते हो तो यूं कह देना कि खुदावंद को उसकी जरूरत है। बस जो भेजे गए थे उन्होंने जाकर जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया। जब गधी के बच्चा को खोल रहे थे तो उसके मालिकों ने उनसे कहा कि इस बच्चा को क्यों खोलते हो? तो उन्होंने कहा खुदावंद को इसकी जरूरत है। वो उसको यीशु के पास ले आए और अपने कपड़े उस बच्चा पर डालकर यीशु को सवार किया। जब जा रहा था तो वो अपने कपड़े राह में बिछाते जाते थे, और जब वो यरूशलेम के नज़दीक जैतून के पहाड़ के उतार पर पहुंचा तो शागिर्दों की सारी जमात उन सब मौजज़ों के सबब से जो उन्होंने देखे थे खुश होकर बुलंद आवाज से खुदा की हम्द करने लगी। अब वो क्यों ये उसकी हम्द कर रहे हैं? क्योंकि वो सारे मौजज़े जो उन्होंने देखे थे, उन्होंने कहा कि इससे बेहतर बादशाह कोई हो नहीं सकता। मौजज़े भी दिखा लेता है, जंगी फतूहात भी कर लेगा, यही है जो सारे इस जमीन का कब्जा छुड़वा करके क्या करेगा जी? हमें दे देगा, क्योंकि उन्होंने अब वो मौजज़े देखे थे। फिर से मैं 37वीं आयत पढ़ता हूँ, क्या लिखा है? और जब वो शहर के नजदीक जैतून के पहाड़ के उतार पर पहुंचा तो शागिर्दों की सारी जमात उन सब मौजूदों के सबब से जो उन्होंने देखे थे खुश होकर बुलंद आवाज से खुदा की हम्द करने लगी कि मुबारक है वो बादशाह जो खुदावंद के नाम से आसमान पर सुलह और आर्मे बाला पर जला। भीड़ में से बाज फरीसियों ने उससे कहा, ऐ उस्ताद, अपने शागिर्दों को डांट दे। उसने जवाब में कहा, मैं तुमसे कहता हूं अगरचे ये चुप रहे तो पत्थर जला उठेंगे। फिर से वो बादशाह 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 के नारे मार रहे हैं। ऐसा क्यों है? वो यीशु को किस तरह से देख रहे थे? क्योंकि उस वक्त में वो ओप्रेस्ड थे, वो पसमानदा थे,
وہ دبے ہوئے تھے رومی حکومت کے ہاتھوں. تو ایسی حالت کے اندر وہ یسوع کو کیا دیکھ رہے تھے کہ یہی ہے ہماری مصیبتوں کا حل, ہمارا بادشاہ. اور وہ چلا رہے ہیں کہ یہ بادشاہ ہے. کیوں بادشاہ؟ کیونکہ یسوع نے ریسنٹلی ایک مردے کو بھی کیا کر دیا, زندہ کر دیا. ہو سکتا ہے ان کے ذہن میں یہ ہو کہ ہمارے بندے جب جنگ میں لڑنے کے لیے جائیں تو ہمارا بادشاہ پھر سے ان کو زندہ کر کے ان کے ہاتھ میں تلواریں دے دے کہ چل بھائی تلواروں کے ساتھ پھر سے. ہو سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ انہوں نے مردہ زندہ ہوتے ہوئے دیکھے تھے. ہو سکتا ہے کہ ان کے ذہن کے اندر یہ چل رہا ہو کہ اب تو ہماری اس زمین کے اوپر کوئی شکست ہو ہی نہیں سکتی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انسانی مائنڈ سیٹ جو ہے وہ کس طرح سے کام کرتا ہے. انسان جو ہے خدا کو بھی صرف اس کے مفاد کے لیے, اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتا ہے, صرف اپنی بحالی کے لیے. ہم انسان بھی ایسے ہی ہیں, ہم ان سے بہتر نہیں ہیں. لیکن اس کی طرف میں بڑھنے سے پہلے میں آپ کو ایک اور کانٹیکسٹ بھی دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو کھجور کی ڈالیاں اس طریقے سے رکھنا, ٹھیک ہے, کپڑے بچھا بچھا کر کے اس کے سامنے رکھنا, یہ کن لوگوں کے لیے کیا جاتا تھا؟ کیا آپ کو پتا ہے کہ یہ کن لوگوں کے لیے ایسا کام کیا جاتا تھا؟ تو یہ ایک بڑی سگنیفیکنٹ بات ہے کہ ایسا کام جو ہوتا تھا کہ لوگ اپنے کپڑے بھی بچھا رہے ہیں اور سب کچھ کر رہے ہیں, تو یہ کن لوگوں کے لیے کیا جاتا تھا؟ تو حوالہ نکالیں, دوسرا سلاطین 9واں باب اس کی 13ویں آیت. جس کو بھی ملے وہ باب واضح بلند پڑھ سکتا ہے. دوسرا سلاطین 9واں باب اس کی 13ویں آیت. تب انہوں نے جلدی کی اور ہر ایک نے اپنی پوشاک لے کر اس کے نیچے سے سیڑھیوں کی چوٹی پر بچھائی اور نرسنگا پھونک کر کہنے لگے کہ یہو بادشاہ ہے. ٹھیک ہے, اب ہمیں کیا نظر آتا ہے؟ یہو کیا تھا؟ ایک بادشاہ. اور یہو بادشاہ, ایک بادشاہ جب آتا تھا تو بادشاہ کے استقبال کے لیے یہ ایک رواج تھا. اور وہ رواج کیا تھا کہ لوگ خوشی کا اظہار کرتے تھے کہ اس کے راستہ میں اپنے کپڑوں کو بچھاتے تھے. یہ ان کی خوشی کا اظہار تھا. پھر یوں ہوتا تھا اسرائیل کے اندر یا بادشاہی دور کے اندر کہ ایک بادشاہ جب اپنی فوج کے ساتھ ایک شہر کے اندر داخل ہوتا تھا تو لوگ اس پورے شہر کے اندر جمع ہو کر اور ارد گرد جو گرد جمع ہو کر کے سائڈوں پہ لائنیں اور درمیان کا راستہ خالی کر دیتے تھے. اور درمیان کے راستے پر جیسا آج کل ہماری شادی بیاہوں میں بھی ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے کہ شوہر اور بیوی گزرتے ہیں تو درمیان میں ایک پراپر ایک سٹیج بنایا جاتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ لوگوں کی اٹریکشن کے آج جو ہے ان کا نکاح ہو رہا ہے اور یہ جو ہے سینٹر آف یہ جو ہے نا اٹریکشن کا جو ہے مرکز ہے, ٹھیک ہے. تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے, درمیان میں بڑا پیارا ایک پھولوں کا راستہ بنایا ہوتا ہے جی. بیوی اور شوہر ہاتھوں میں ایسے بازو ڈال کے ایک دوسرے کے ساتھ اس پہ کیا کرتے ہوئے جاتے ہیں, چلتے ہوئے جاتے ہیں. لیکن بادشاہوں کے ٹائم میں یوں ہوتا تھا کہ جب بادشاہ کوئی جنگی فتح کر کے یا جنگی فتوحات کے بعد شہر کے اندر داخل ہوتے تھے تو لوگ کھڑے ہو کر کے نرسنگے پھونکتے تھے خوشی کے ساتھ, وہ دف بجاتے تھے کہ ہمارا بادشاہ جو ہے آ رہا ہے. اور بادشاہ جو ہوتے تھے اپنے گھوڑوں کے اوپر پوری وہ پرسنالٹی اور شان و شوکت کے ساتھ ایسے انٹری مارتے ہوتے تھے. اور لوگ جو تھے رستوں کے اندر اپنے کپڑے بچھاتے ہوتے تھے, لوگ پھول بچھاتے ہوتے تھے, کیونکہ وہ ایک صحرائی علاقہ تھا تو ان کے نزدیک پھولوں کی جگہ پر کیا کر دیتے تھے, کھجوروں کی ڈالیاں, کیونکہ کھجور کی پیداوار وہاں پر بہت ہے. تو جو سب سے امپورٹنٹ ان کا درخت ہوتا تھا اس کی ڈالیاں کاٹ کاٹ کر رستے میں کیا کرتے تھے, بچھاتے تھے. اور بادشاہ اور اس کے گھوڑے اور اس کی فوج اس کے پیچھے پیچھے اس راستہ پر سے ہو کر کے گزرتی تھی. اب مجھے بتائیں کہ یسوع نے کون سی جنگ فتح کی تھی؟ یسوع مسیح کوئی واریر نہیں تھا. یسوع مسیح وار کے لیے یا جنگ کے لیے نہیں آیا تھا. لیکن یسوع کو پروٹوکول کون سا دیا جا رہا ہے؟ ایک بادشاہ والا, کہ یہ ہمارا کیا ہے جی, بادشاہ ہے. اور اس بادشاہ کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ ہمارے ٹیکسٹ کی یوحنا کی انجیل 12 باب کی 13ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟ کھجور کی ڈالیاں لیں اور اس کے کس کو نکلے جی, استقبال کو نکل کر پکارنے لگے. استقبال کر رہے ہیں بالکل اسی طرح سے جیسا ایک بادشاہ جنگ فتح کر کے آتا تھا اور اس کا پورا شہر استقبال کرتا تھا. یہاں پر یسوع کا کیا ہو رہا ہے جی, استقبال ہو رہا ہے. استقبال میں کیا ہو رہا ہے, کھجور کی ڈالیاں لی جا رہی ہیں اور اس کے استقبال کو لوگ کیا ہے جی, نکل پڑے ہیں.
यहां से मैं एक और पॉइंट आपको बताना चाहता हूं, इसको थोड़ा सा मैं हटा करके। यसु मसीह का यरूशलेम में शाहाना दाखिला, ये उसकी सलीब की जानिब वो जंग जो खुदा और इब्लीस के दरमियान थी, जिसमें यसु फतह पाने को था, ये पहले ही से यसु की फतह की जानिब एक निशान भी है कि हमारा अजीम खुदावंद जो कि फातेह है, जो कि ऑलरेडी जीता हुआ है, क्योंकि खुदावंद जिस काम को चाहता है वो काम करता है। तो ये एक शुरुआत है और पहले से ही एक निशानी है। यसु मसीह ने क्या कहा? ऐ मौत तेरा डंग कहां गया? मसीह ने मौत और गुनाह को तोड़ने के लिए उसमें इंसानियत को, जो कि मौत की बादशाही के अंदर थे, जो कि मौत की गुलामी में थे, जो कि गुनाह की मजदूरी में थे, उस मजदूरी से रिहाई और आजादी देने के लिए मेरा और आपका खुदावंद यीशु मसीह आ रहा था। और याद रखिए कि जब मैं पढ़ रहा था इसको मैं पढ़ रहा था तो कहा यह जाता है कि बैतनिया का इलाका ही वो इलाका था जहां से लोगों ने यीशु को दोबारा आसमान की जानिब जाते हुए देखा। तो ये काम की कंप्लीशन का एक अक्स था कि यीशु जिस काम को करने के लिए आया था उसकी जानिब वो रवाना हुआ है। वो क्या था? निजात का काम। लेकिन लोग कैसे यीशु को देख रहे थे? इस जमीन के ऊपर सियासी बहाली के लिए, बस अपने मकसद, अपने फायदे, अपनी हुकूमत के लिए। लेकिन आप देखिए हमारे ग्लोरियस सेवियर यीशु को। फिर मैं एक और अक्स आपको दिखाना चाहता हूं यहां पर कि ये उस जीत की पहले से ही एक खबर थी, लेकिन लोग इस बात को समझते नहीं थे। और एक और बात मैं आपको बताता चला जाऊं कि यहां पर ये जो काम हो रहा था, ये पहले से खुदा ने पेशन गोइयों के जरिया से बताया हुआ था। पेशन गोई या पुराने अहदनामे की पेशन गोई क्या थी? वो एक ही पेशन गोई थी कि खुदा निजात को मुहैया करेगा। किस किस को इस बात पे शक है? पूरा पुराना अहदनामा इसी बात की गवाही देता है कि निजात किसकी तरफ से है? खुदावंद ही की तरफ से है। खुदा अब्दी निजात देगा। खुदा वक्तन फवक्तन उस बात की तस्वीर जो है हमें पेश करता चला आया है। अब एक और बात यहां पर देखिए कि बादशाह जो होते थे वो घोड़ों पर बैठ करके आते थे, लेकिन यहां पर जो हमारा बादशाह था वो किस पर बैठकर आ रहा है? गद्दी पर बैठकर आ रहा है। वो क्यों गद्दी के बच्चे पे बैठकर आ रहा है? क्या कभी आपने इस बारे में सोचा है? क्या ये कोई गधे का बच्चा मिला तो क्या ये गधे के बच्चे के ऊपर आना, क्या ये कोई हादसाती बात थी? हरगिज नहीं। खुदा ने पहले ही से पेशन गोइयों के अंदर इस बात का इजहार कर दिया था। तो हवाला निकाल लीजिए जकरिया 9 बाब उसकी 9वीं आयत। जकरिया 9 बाब उसकी 9वीं आयत क्या लिखा है मैं पढ़े देता हूं आपके सामने। अब ये इतने साल पहले एक पेशन गोई थी, और वह पेशन गोई क्या थी? ए बिनते सिय्योन तू निहायत शादमान हो, ए दुख्तरे यरूशलेम खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो सादिक है और निजात उसके हाथ में है, वो हलीम है और गधे पर, बल्कि जवान गधे पर क्या कहा जा रहा है? वो सादिक है और उसके आगे एक लफ्ज क्या है? निजात उसके हाथ में है। जहां पर ये जो काम हो रहा है ये एक्सीडेंटल बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि ये खुदा के उस प्लान जो कि निजात का प्लान था उसकी जानिब मसीह की शाहाना इस्तकबाल है, जिसका पहले से बताया गया था कि वो गधी के ऊपर आएगा। लेकिन गधी के ऊपर कौन सा बादशाह आएगा? इस जमीन के ऊपर जो कि हमें
सियासी इस्तेसाल की हालत से छुड़ाएगा, नहीं, बल्कि वो जो कि अबदी निजात देने के लिए आएगा। तो मैं ये बात इसलिए वसूख से कर सकता हूं क्योंकि जकरिया की पेशन गोई में लिखा था कि वो सादिक है और निजात उसके हाथ में है। तो मसीह जब यरूशलेम के अंदर आता है तो वो किस लिए आ रहा है? निजात के उस काम को पूरा करने के लिए। लोग कैसे देख रहे हैं? सियासी बहाली के लिए, लेकिन यीशु अपने मकसद को जानता था। यहां पर मैं स्क्रिप्चर्स की ऑथेंटिसिटी और अथॉरिटी के ऊपर भी बात करना चाहता हूं। देखिए हमारा खुदा कितना ग्लोरियस खुदा है कि यीशु के आने से पहले इतनी सी डिटेल भी बाइबल के अंदर मौजूद है कि देखो वो गधी के ऊपर क्या करेगा जी? बैठ कर आएगा। ये कोई हादसाती बात नहीं है। निजात का प्लान शुरू ही से था और खुदा उसकी अक्स और उसकी तस्वीर और उसकी डिटेल्स अपने कलाम के अंदर हमें लगातार देता चला आया है, क्योंकि हमारा किंग जो है वो ग्लोरियस किंग है और उसने गुनाह की गुलामी से हमें क्या दी है जी? आज़ादी दी है। तो ये सलीब पर होने वाले काम की शुरुआत थी और ये फतह के जश्न का पहले से ही एक छोटी सी तस्वीर थी। लेकिन वही लोग जो यहां पर खड़े होकर नारे लगा रहे हैं, यही लोग क्या करेंगे मेरे अजीजों? यीशु को पकड़वाएंगे भी। क्यों यीशु को पकड़वाएंगे? क्योंकि वो तो एक ऐसा बादशाह चाहते थे जो इस जमीन पर उनको क्या दे, क्योंकि वो समझ नहीं पा रहे थे, वो देख नहीं पा रहे थे कि क्या है। अब यहां पर एक और बात जो समझने की है, वो कहते हैं 13वीं आयत में देखिए, खजूर की डालियां ली और उसके इस्तकबाल को निकल कर पुकारने लगे कि होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है और इस्राएल का बादशाह। लफ्ज होशाना का जो अबरानी मतलब है, ये दो लफ्जों का मजमूआ है, होशाए ना, ठीक है? तो एक लफ्ज है होशाए और दूसरा लफ्ज है ना। इसका मतलब ये है सादा अल्फाज में, सेव अस प्लीज, मेहरबानी से हमें बचा लीजिए। और दूसरा इसका मतलब है सेव नाउ, अभी के अभी हमें बचा लीजिए। अब वो ये नारा क्यों लगा रहे थे होशाना, कि अभी के अभी हमें उस रोमी हुकूमत के उस सियासी जबर से क्या कर ले? बचा ले। लेकिन खुदावंद तो अबदी जिंदगी के लिए बचाने के लिए आ रहे थे। तो आप देख सकते हैं लोग होशाना का नारा किस लिए लगा रहे थे कि ऐ खुदा हमें बचा। लेकिन वो समझ रहे थे कि ये हमारा बादशाह, तो वो अपने बादशाह के लिए ललकार रहे थे कि ऐ बादशाह तू हमें क्या कर? बचा ले। लेकिन मेरे अजीजों, यही तस्वीर, यही पिक्चर हमें एक और जगह पर भी नजर आती है। यहां पर हमें नजर आता है कि यीशु सलीब की जानिब रवां है और अभी उसका जो अबदी बचाने का जो काम है वो क्या है जी? होने को है। और उससे पहले एक शहाना इस्तकबाल हो रहा है। लेकिन एक और जगह पर हमें इस्तकबाल की तस्वीर नजर आती है। तो आ जाए मुकाशफा उसके 7वें बाब और उसकी 9वीं आयत की। मुकाशफा 7वां बाब और उसकी 9वीं आयत, क्या लिखा है? इन बातों के बाद मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि हर एक कौम और कबीला और उम्मत और अहले जुबान की एक ऐसी बड़ी भीड़ जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता, सफेद जामे पहने और खजूरों की डालियां अपने हाथों में लिए हुए तख्त और बर्रा के आगे खड़ी है और बड़ी आवाज से चिल्ला चिल्ला कर कहती है कि निजात हमारे खुदावन की तरफ से है जो तख्त पर बैठा है और बर्रा की तरफ से। अब ये किस बात की पिक्चर है? ये पिक्चर है कि देखिए थियोलॉजिकली हम क्या कहते हैं, हम निजात पा चुके हैं और हम निजात पाते चले जा रहे हैं। तो हमारी निजात मुकम्मल किस दिन होगी? जिस दिन हम ग्लोरीफाइड बॉडीज के अंदर, जिस दिन हम जलाली बदनों के अंदर अपने जिंदा खुदा के हजूर में क्या होंगे जी? खड़े होंगे। उस जगह पर क्या होंगे जी? मौजूद होंगे। तो ये
अदालत के बाद की वो तस्वीर है। हर कौम, हर रंग, हर नस्ल, हर अहले जुबान में से एक बड़ी भीड़ जिससे सफेद जामे पहने हुए हैं, और ऐसी भीड़ जिसका शुमार नहीं हो सकता, हाथों में डालियां लिए हुए बादशाह और बर्रा के आगे जो तख्त पर बैठे हैं क्या कर रहे हैं? बिछा रहे हैं, और चला चला करके वो क्या बात कहते हैं? निजात हमारे खुदावंद ही की तरफ से है जिसने हमें बचा लिया है। उस वक्त में लोग क्या नारा मारे थे? होशाना, हमें बचा ले। लेकिन एक वक्त आएगा मेरे अजीजों ईमानदार, ये नारे मारेंगे कि हम तो बचाए गए हैं क्योंकि निजात तो हमारे खुदावंद ही की तरफ से थी, क्योंकि हमारा बादशाह कौन है? खुदा है। तो निजात की जो पिक्चर है, लोग यीशु को किस तरह से देख रहे थे उस वक्त में सियासी बहाली के लिए, लेकिन आज हमें यीशु को किस तरह से देखते हैं? अब्दी निजात की उस खुशी के लिए हमें देखने की जरूरत है कि यीशु के वसीला से अब्दी निजात का काम हुआ है, और यही जो उसका शाहाना इस्तकबाल की तस्वीर है अब्दियत के अंदर भी हमें नजर आती है। मुकाशफा की किताब जिसकी गवाही देती है कि लोग डालियां उस वक्त भी हाथों में लिए हुए होंगे और अपने बादशाह को वो क्या कर रहे होंगे? प्रेस कर रहे होंगे। और उस जगह पर जो प्रस्तिश होगी वो इस जमीन पर की प्रस्तिश की तरह नहीं होगी, क्योंकि इस जमीन के ऊपर क्या था? आप देखिए कि लोगों के रवैये कितनी जल्दी क्या होते हैं? बदल जाते हैं। यही लोग जो कि चला चला करके कहते थे होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है, वो जो इस्राएल का बादशाह है, यही लोग चला चला कर कहते थे इसे सलीब दो, इसे सलीब दो, इसे सलीब दो। अब मैं एक और जो क्रक्स की तरफ आना चाह रहा हूं, वो ये है, हमारा आज का थीम क्या था जी? हाउ डू वी लुक एट जीसस क्राइस्ट। हम भी उन्हीं लोगों की तरह हैं, हम उनसे कुछ बेहतर नहीं है। प्रॉस्पेरिटी गॉस्पेल मूवमेंट क्या है? खुशहाली की खुशखबरी, जो कि किसी भी तरह से यीशु मसीह की खुशखबरी नहीं है। दिखाया और बताया क्या जाता है? यीशु आपकी मुश्किलात को हल है। पैसे की कमी है, खुदा की हजूरी में बीज बो दे। खुदा, बीज वो किसको कहते हैं? पैसे को। पैसा बो दे खुदा की हजूरी में, खुदा डबल करेगा, खुदा मल्टीप्लाई करेगा। ओहो, पैसा कट लो। क्यों जी? खुदा कारोबार से भी बरकत पा देगा। ये क्या है? बहुत सारे लोग ये मंजन बेच रहे हैं। ये वही वाला मंजन है जो उस टाइम पर हमें तस्वीर नजर आती है कि लोग सिर्फ सियासी तौर पर बहाली के लिए यीशु को देख रहे थे। आज के दौर में वही चीज रंग बदल कर चर्चिस के अंदर तालीमों के जरिया से लोगों की जिंदगियों में जहर को घोल रहे हैं, जो कि खुदा के जलाल को दिखाने की बजाय खुदा से जुड़े हुए मफाद दिखाकर लोगों को टॉफी दे रहे हैं। और हमारे लोग इतने बेवकूफ हैं, चूंकि वो बाइबल नहीं पढ़ते, वो उन झूठी तालीमों का क्या हो रहे हैं? शिकार हो रहे हैं। इसमें जिम्मेदार कौन है? कौन है जिम्मेदार? आप जिम्मेदार। वो लोग जिम्मेदार हैं जो कि खुदा को किस तरह से देखते हैं? सिर्फ इस जमीन पर चंद रोजा आसानी के लिए, जबकि हमारे सामने वो लोगों की मिसालें भी मौजूद हैं जिन लोगों के लिए यीशु मसीह जीने मरने की हद तक सब कुछ था, जिनके लिए यीशु मसीह और उसकी खुशखबरी जो थी वो जीने मरने का मुकाम बन चुकी हुई थी। आज मैं आपसे चंद सवाल पूछना चाहता हूं। नंबर 1, यीशु की खुशखबरी क्या है? नंबर 2, यीशु की खुशखबरी क्यों जरूरी है? नंबर 3, क्या यीशु की खुशखबरी आपके लिए इस लायक है कि इसकी खातिर मैं जीने मरने के लिए भी तैयार हूं? नंबर 4, क्या आप हर रोज अपने आप को यीशु की खुशखबरी को याद करवाते हैं, या आप भी उन लोगों की तरह जिनके जज्बात और रवैये यीशु को लेकर के फौरन से बदल गए थे, कहीं आप उन लोगों की तरह तो नहीं है जो कि उस वक्त में सियासी बहाली के लिए अपने इस जमीनी फायदे के लिए यीशु को तो देख रहे थे, लेकिन अबदी जिंदगी की फिक्र को भूले बैठे थे?
کہیں آپ اور میں ہم ان لوگوں کی طرح تو نہیں ہیں؟ اگر ان لوگوں کی طرح کسی بھی جگہ پر ہم ہیں، میں آپ کو سچ بتاتا ہوں، کچھ لوگ کہتے ہیں جی میں یسوع دے پیچھے چلنا ہے. کیوں چلنا ہے؟ میری فلانی کڑی دے نال شادی ہو جائے گی، میں یسوع میں بن کے وکھاواں گا، مسیحی ایکٹنگ کر کے دکھاؤں گا. کچھ لوگ کہتے ہیں میں مسیح کے پیچھے چلوں گا کیونکہ میری اس لڑکے کے ساتھ شادی ہو جائے گی. آپ کا مقصد یہاں پر بھی آپ لوگ صرف یسوع کو استعمال ہی کر رہے ہیں، آپ حقیقی یسوع کو ابھی تک نہیں پہچانے. ڈونٹ ایور پلے دا کرسچینٹی. کرسچن کھیلنے کی ضرورت نہیں ہے. اور میں آپ کو سچ بتاتا ہوں، بائبل کا خدا ایسا گلوریس خدا ہے کہ جب ہم اس کو دیکھ ہی لیتے ہیں تو دیکھنے ہی کے وسیلہ سے نجات پا جاتے ہیں. کیونکہ یسایہ 45ویں باب کی 22ویں آیت میں کچھ یوں ہی لکھا ہے، لک ایٹ می اینڈ بی سیوڈ. میری طرف دیکھو اور نجات پاؤ. کیا یہاں پر معجزے والا یسوع ساروں کو پسند ہے؟ کیا صلیب والا یسوع سب کو پسند ہے؟ اس ٹائم پر بھی یہودیوں کا حال کیا تھا؟ ریسنٹ معجزہ دیکھا تھا، شاید ان کے ذہن میں یہ بھی ہو ہم کبھی نہیں مریں گے، اس کو بادشاہ بنا دیتے ہیں، مریں گے تو یہ پھر زندہ کر دے گا. معجزے والا یسوع ساروں کو پسند ہے. لیکن صلیب والے یسوع کے ساتھ وہ کیا کرتے تھے؟ اس کو لعنتی موت دی گئی اور اس کی لعنتی موت میں سے رستہ پر گزرتے ہوئے لوگ اس کے اوپر لعنتیں بھیج کر کے جاتے تھے. یہ وہی یسوع تھا جس کو کہتے تھے ہوشانا، سیو اس، ہمیں بتا، ہمیں بچا. اسی یسوع کو جب وہ صلیب پر تھا لعنت دے رہے تھے لوگ. کہیں ہم ویسے لوگ تو نہیں ہیں؟ آج بہت ساری جگہوں پر خوشیاں ہر کوئی مناتا ہے، ڈالیاں بھی چوک کے پھرتے ہیں، لیکن کہیں ڈالیاں بھی اٹھا کر کے جو لوگ پھر رہے ہیں ان سے میرا یہ سوال ہے کہ میں اور آپ کہیں آج بھی وہ لوگ تو نہیں ہیں جن کی وجہ سے یسوع صلیب پر تھا؟ سوچئے اس بات کو. ڈالیاں اٹھانا محبت کی نشانی نہیں ہے. صلیب کا آپ کی زندگی کے اندر ہونا، اس کی پہچان کا آپ کی زندگی کے اندر ہونا، یہ حقیقی محبت کی نشانی ہے. کلام میں کیا لکھا ہے؟ کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے. ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی کیا ہے جی؟ قدرت ہے. ذرا سوچیے آپ اور میں کہاں پر کھڑے ہیں؟ ہاتھوں میں ڈالیاں لے کر کے وہ لوگ تو نہیں ہیں جو پھر آخر میں کہہ رہے تھے اس کو سلیب دو، اس کو سلیب دو. ذرا سوچیے. چند میں پھر سے دہرائی دیتا ہوں اپنے الفاظوں کو. کہیں میں اور آپ وہ لوگ تو نہیں ہیں جو ہاتھوں میں ڈالیاں اٹھا کر کے محبت کا اظہار کرتے ہیں، لیکن جس کام کے لیے حقیقتاً جو فتح یسوع نے پا لی ہے اس کام کو ہم آج بھی پہچانے ہیں کہ نہیں؟ ہاتھوں میں ڈالیاں لے کر محبت کا اظہار تو کر رہے ہیں، لیکن کیا اپنے گناہوں میں آج بھی زندگی کو گزار رہے ہیں یا نہیں؟ کیا ہم اس بات کو سمجھ رہے ہیں کہ وہ میرے ہی گناہ تھے جس کی وجہ سے یسوع صلیب پر تھا؟ آج ہمارے پاس وقت نہیں ہوتا یسوع کے لیے. اس یسوع نے آپ کے لیے اپنی زندگی دے دی، اسی یسوع کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے. یسوع چنگا کر دے، ساری زندگی دے دے، یسوع کچھ برا ہماری زندگی کے اندر ہو جائے، خدا سے ناراضگی، میری بات نہیں مانی جا رہی، خدایا میں اس لڑکے سے اس لڑکی سے شادی کرنا چاہتا، میری بات نہیں مانی جا رہی، بس خدایا میرا تیرا تعلق ختم، کٹی ہوگی میری خدا کے ساتھ. چھوٹے بچوں کی گیم بنائی ہوئی ہے لوگوں نے. ٹھیک ہے، وہ فلاں جگہ میں باہر جانا سی، میرا مقصد پورا نہیں ہون ڈیا تے خدا دے نال میری ناراضگی ہے، میں تے ہن خدا نو کئی لوگوں سے اکثر لوگوں سے پوچھو نہیں جی ایک ویلے چ ساڈی محبتاں خدا دے نال بڑیاں سن. وہ محبت جو ختم ہو جائے وہ ان لوگوں والی محبت ہے جو اس وقت میں تو یسوع یسوع کر رہے تھے، ہوشانہ کے نعرے لگا رہے تھے، مگر وہی وہ لوگ تھے جنہوں نے یسوع کو صلیب پر کہا کہ اس کو صلیب دو، اس کو صلیب دو، اس کو صلیب دو. آپ کیسے ان لوگوں کی طرح اپنی زندگیوں کو گزار سکتے ہیں؟ یا تو یسوع آپ کے لیے سب کچھ ہے، یا تو یسوع آپ کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. ٹیکسٹ میں کیا لکھا ہے؟ ٹیکسٹ میں لکھا ہے جب یسوع کو گدھے کا بچہ ملا تو اس پر سوار ہوا، جیسا کہ لکھا ہے کہ اب دیکھیے جہاں پر بھی خدا کا پاک روح، ایک بات یاد رکھیں،
خدا کا کلام اتنا سسٹمیٹک ہے، اتنا واضح ہے کہ اس کو میری تفسیر و تشریح کی ضرورت نہیں ہے۔ میں ایک کمزور سا شخص ہوں آپ لوگوں کی طرح، لیکن میں آپ کو خدا کے کلام کی قدرت کو دکھانا چاہتا ہوں کہ خدا کا کلام خود اپنے آپ کو بیان کرتا ہے، خود اپنے آپ کو ثابت کرتا ہے، آیتوں کی گواہی دیتی ہے، اور یہ خدا کی آواز جو کہ ہماری زندگی کو بدل سکتی ہے، یہی کافی ہے۔ اور خدا کا کلام خود اپنے آپ کو بیان کرتا ہے۔ تو کیا لکھا ہے؟ اب وہ کیا کہتا ہے 14ویں آیت میں، جیسا یسوع کو گدھے کا جب یسوع کو گدھے کا بچہ ملا تو اس پر سوار ہوا، جیسا کہ لکھا ہے۔ کہ کہاں پر لکھا ہے؟ پتہ نہیں، کوئی 300-400 سال پہلے زکریا نبی آیا تھا اور اس نے یہ نبوت کی تھی۔ ایسے ہی ان کی بیٹی مت ڈر، دیکھ تیرا بادشاہ گدھے کے بچہ پر سوار ہوا آتا ہے، اور وہ صادق ہے اور نجات دینے والا ہے۔ آمین۔ خدا کا کلام خدا نے پہلے سے بتا دیا تھا کہ نجات میری طرف سے ہوگی، اور یسوع کا گدھے پر سوار ہونا، لوگوں کا یسوع کا استقبال کرنا، یہ بالکل بھی ایکسیڈنٹل نہیں تھا، یہ خدا کی اس بڑی پکچر میں ایسا ہی ہونا تھا۔ کیونکہ دیکھیے اس وقت میں جو بات لکھی تھی کس طور سے یسوع کے ہوتے ہوئے وہ ثابت ہو رہی ہے۔ تو پوری بائبل کا جو مین تھیم اور سینٹر ہے، ایلسٹر بیک کہتا ہے کہ وہ یسوع مسیح ہے۔ پرانا عہد نامے کے اندر پریڈکٹ کیا گیا، اس بات کی توقع تھی کہ یسوع مسیح آئے گا۔ اناجیل کے اندر ہمیں نظر آتا ہے کہ یسوع مسیح آ گیا۔ اعمال کی کتاب کے اندر اسی یسوع مسیح کی منادی ہوئی۔ تمام خطوط کے اندر یسوع مسیح کی ذات کو ایکسپلین کیا گیا، بیان کیا گیا، اور مکاشفہ کی کتاب کے اندر ہم توقع کر رہے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح دوبارہ آئے گا۔ پوری بائبل کا سینٹر ہمارا زندہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ لیکن کویسچن پھر وہی ہے، ہاؤ ڈو وی لک ایٹ جیسس کرائسٹ؟ ہم یسوع کی طرف کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا ان لوگوں کی طرح جو ہمیں یہاں پر نظر آ رہے ہیں، ڈالیاں کھجور کی ہاتھوں میں لے کر، اور بعد میں وہی یسوع کو کہتے ہیں اس کو سلیب دو؟ تو آج ایک بات میں پھر کلیئر کر دوں یہاں پر، آپ کا مسیحی گھرانوں میں پیدا ہونا آپ کو مسیحی نہیں بناتا۔ پھر سے میں اس بات کو دہرایا جاتا ہوں، بڑی دفعہ ہماری یہ مسکنسیپشن ہوتی ہے، کرسچن گھرانوں میں پیدا ہو کر کے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کیا ہو گئے جی؟ کرسچن ہے جی، اسی کرسچن ہونے ہیں۔ کچھ بھی نہیں ہوتے۔ کرسچن وہ ہے جو اس بات کو سمجھ آتا ہے کہ جیسس کرائسٹ از مائی لارڈ اینڈ سیویئر، یسوع ہی میرا نجات دینے والا ہے، یسوع میرا آقا ہے۔ اور بائبل میں کیا لکھا ہے؟ اور جن کے لیے یسوع سب کچھ ہو جاتا ہے، وہ پتہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کون ہم کو مسیح کی محبت سے جدا کرے گا؟ نہ موت، نہ تنگی، نہ پریشانی، نہ تلوار، نہ کال، نہ ننگا پن، نہ حکومتیں، نہ ریاستیں، کوئی چیز بھی ہم کو مسیح کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی۔ کیوں؟ جن کے لیے یسوع سب کچھ ہوتا ہے، یسوع مسیح اس کی ذات اور اس کی خوشخبری ان کے لیے جینے مرنے کا مقام بن جاتی ہے۔ اور پھر ان کی یسوع کے ساتھ محبت وقتی جذباتی محبت نہیں ہوتی، وہ محبت ایک گہری، ڈیپ، خدا کی ذات کی پہچان رکھنے والی، خدا کی ذات میں بڑھنے والی، خدا کی ذات سے مسرور ہونے والی، خدا کی ذات میں اپنی خوشنودی کو پانے والی محبت ہوتی ہے۔ جو محبتیں اچھلتی بہتی رہتی ہیں، وہ محبت وہی والی ہوتی ہے جو اس وقت میں لوگ دکھا رہے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو لگتا تھا کہ یسوع ہماری سیاسی استحصال کا حل ہے۔ آج کے بھی بہت سارے لوگ ہیں جو کہ نامی مسیح ہیں، ان نامی مسیحوں کے لیے یسوع صرف ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ایک ذریعہ ہے۔ کوئی مشکل آ گئی تو دعا کریں گے، ویسے ان کو یسوع یاد بھی نہیں ہوگا۔ کوئی پریشانی آ گئی تو یسوع کو پکاریں گے، پادریوں کو بھی بلائیں گے، کاردیگا بھی لوائیں گے۔ ان کو لگتا ہے کہ دیگے اتروانے سے، پادریوں کو ہدیہ دے دینے سے ہمیں کچھ نہیں چاہیے۔ ہمیں آپ ہماری کلیسیا جانتی ہے، مشکل بھی ہو تو ہم ایک ہی بات کہتے ہیں، صرف خدا کو جلال ملے۔ خوشی بھی ہو تو ہم ایک ہی بات کہتے ہیں کہ جلال خدا مندی کا ہے۔ اور آپ میں سے اور مجھ میں سے بھی ہم کمزور ہو سکتے ہیں، ہمیں کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ جلال صرف خداوند ہی کا ہے۔
क्योंकि वो फातिह खुदा है, क्योंकि वो जलाली खुदा है। आगे क्या लिखा है, अब 16वीं आयत पे जरा आए, क्या लिखा है, उसके शागिर्द पहले तो ये बातें ना समझे। कौन सी बातें? लोग इस्तकबाल भी कर रहे हैं, डालियां भी रख रहे हैं, गद्दी पर भी बैठ रहे हैं। अब बाइबल में क्या लिखा है, उसके शागिर्द पहले तो ये बातें, लेकिन जब यीशु अपने जलाल को पहुंचा। अब यूहन्ना जो है बेसिक इस बात को समझिए कि यूहन्ना रिकॉर्ड कर रहा है बेसिकली, और यूहन्ना उस वक्त के जज्बात को और यीशु मसीह के जलाली हालत में जाने के बाद के जज्बात, दोनों जज्बात के ऊपर बात कर रहा है। तो इसीलिए वो क्या लिखता है, उसके शागिर्द। अब यूहन्ना रसूल जो कि खुद भी रसूल है, कहता है उसके शागिर्द पहले तो ये बातें ना समझे, लेकिन जब यीशु अपने जलाल को पहुंचा तो उनको याद आया कि ये बातें उसके हक में लिखी हुई थी और लोगों ने उसके साथ ये सलूक किया था, क्योंकि ऐसा सलूक होना जरूरी था। लोग उस टाइम पर यीशु को कैसे ट्रीट कर रहे थे, लेकिन ऐसा होना जरूर था, क्योंकि उस वक्त में लोग देख नहीं पा रहे थे कि ये किस मकसद के लिए है। लेकिन मेरे अजीजों, ये सलीब के ऊपर बड़ी फतह से पहले की एक खुशी थी। यही शागिर्द भी उन्हीं लोगों के दरमियान थे। लूका की इंजील में लिखा है, शागिर्द भी खड़े होकर के क्या कर रहे थे, नारे मार रहे थे। लेकिन जब उन्होंने यीशु के जलाल को देखा, क्या लिखा है, जब यीशु अपने जलाल को पहुंचा, जी उठा, लोगों के सामने आसमान पर उठाया गया। पहला कुरिन्थियों 15वें बाब में क्या लिखा है, और उन 500 लोगों ने भी यीशु को क्या देखा जी, आसमान पर जाते हुए देखा। और मुकद्दस पौलुस का कहता है, मैं जो कि गोया अधूरे दिनों की पैदाइश हूं, मैंने भी उसको देखा। तो यीशु का जी उठना या तो ये झूठ है या तो ये सच है। अगर ये सच है तो ये सच कैसे है, क्योंकि बाइबल के अंदर हमें वो आई विटनेसेस नजर आते हैं जिन्होंने यीशु को देखा, और इसी सच्चाई के सहारे मेरी और आपकी जिंदगी गुजर रही है। और यीशु के जलाल को शागिर्द भी बाद में पहचाने कि ऐसा यीशु के साथ होना जरूर था, और ये सब कुछ इसलिए हो रहा था क्योंकि ये पहले से प्लान था कि यीशु सलीब पर जाता, अपनी जान देता, मुर्दों में से जी उठता। आज मेरे और आपके लिए क्या उम्मीद है? मेरे और आपके लिए वही उम्मीद है। खुदा का खातिम वॉडी बॉकम कहता है कि एक दिन आएगा जिस दिन तुम ये सुनोगे कि वॉडी बॉकम मर गया। कहता है इस झूठ के ऊपर कभी भी यकीन ना करना। कहता है क्योंकि मैं ज़रूर है कि जिस्मानी तौर पर मरूंगा, लेकिन ये बात भी ज़रूर है कि मैं जी भी उठूंगा। क्यों जी उठूंगा? क्योंकि कलाम मुकद्दस के अंदर जो कुछ भी लिखा है वो पूरा हुआ है। कलाम मुकद्दस के मुताबिक ये वादा भी है, मुबारक है वो मुर्दे जो खुदावंद में सोते हैं, क्योंकि वो अबदी ज़िंदगी के जलाल के लिए यीशु के साथ ज़रूर जी उठेंगे। क्योंकि हमारा मसीहा जी उठा था, उसकी बादशाही ज़मीनी नहीं बल्कि आसमानी है, और उसके लोग उसकी बादशाही में अबदी ज़िंदगी के अंदर उसको क्या देंगे जी? जलाल देंगे। और उसके लोग उसको कैसे जलाल देंगे? जैसा मुकाशवा 7 बाब और उसकी 9वीं आयत में लिखा है, हर रंग, हर नस्ल, हर कौम, हर कबीला, हर अहले ज़ुबान में से बहुत से लोग उस जगह के ऊपर क्या होंगे जी? मौजूद होंगे। और उन्होंने सफ़ेद जामे पहने हुए होंगे, उनके हाथों में भी डालियां होंगी, और वो अपनी डालियां लाकर खुदा और बर्रा जो कि अपने तख्त पर होंगे उसके सामने बिछाएंगे और कहेंगे निजात हमारे खुदावंद ही की तरफ से है। और यही बात आज मैं भी आपको कहना चाहता हूँ, और यही बात हम सबको कहने की ज़रूरत है। एक दिन हम सब मरेंगे, लेकिन यीशु का जलाल अब्दी है। हम उस अब्दी जलाल के अंदर ज़रूर अपने मसीहा के साथ होंगे। आज थोड़ी मुद्दत के लिए हम एक दूसरे के साथ हैं, तो आए हम में से अगर आज भी कोई गैर ईमानदारी के अंदर ज़िंदगी को गुजार रहा है, तो यीशु की खुशखबरी को मैं फिर से दोहराना चाहता हूँ। मेरे अजीज़ों, मैं फिर से यीशु की खुशखबरी को दोहराना चाहता हूँ। मैं अब गॉस्पेल प्रेजेंटेशन आपको देना चाहता हूँ। वो गॉस्पेल प्रेजेंटेशन ये है कि खुदा
سورج چاند سیارے ستارے، میری سانسیں آپ کی سانسیں، میرے دل کی دھڑکنیں آپ کی دل کی دھڑکنیں، جس کے وسیلہ سے قائم ہے، جس کے لیے میں اور آپ ہم سب بنائے گئے تھے۔ ہم اس لیے بنائے گئے تھے کہ خدا اپنے جلال کو مجسم ہو کر کے دکھاتا۔ خدا بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح نے جسم لیا، جسم لے کر کے وہ اس زمین پر آیا، میرے اور آپ کی طرح ایک پاک زندگی کو گزارا۔ اور میرے اور آپ کی طرح ایک پاک زندگی کو گزارنا کیوں ضروری تھا؟ تاکہ وہ گناہ سے مبرہ زندگی گزارتا۔ ایک کنواری سے پیدا ہونا کیوں ضروری تھا؟ کیونکہ اگر وہ میرے اور آپ کی طرح ماں باپ کے تخم سے پیدا ہوتا تو اس میں گناہ ہوتا، لیکن وہ گناہ سے پاک زندگی گزار کر کے بغیر وہ گناہ کے تخم کے مجسم ہوا، اس زمین پر آیا، میرے اور آپ کی طرح تمام باتوں کے اندر وہ آزمایا گیا، لیکن پھر بھی وہ بے گناہ رہا۔ 33.5 سالہ زندگی اور ایک بھی گناہ میرے اور آپ کے یسوع نے نہیں کیا۔ اور میں اور آپ چند لمحات کے اندر جو کہ بڑی آسانی سے گناہ میں گر جاتے ہیں، آئیں اس یسوع کی طرف دیکھیں کہ 33.5 سالہ زندگی بغیر گناہ کے اس نے گزاری، اور نہ صرف بغیر گناہ کے اس نے زندگی کو گزارا بلکہ اس نے کفارہ کی وہ موت، خدا کے قہر و غضب کو جس کو مجھے اور آپ کو جہنم کے اندر سہنا تھا، کفارہ کی اس موت کو یسوع نے صلیب پر سہا۔ اور صلیب پر یسوع مسیح نے پکار کر کہا کہ اے باپ تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ کیونکہ خدا کی آنکھ ایسی پاک ہے کہ وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتا۔ مسیح یسوع میرے اور آپ کے گناہوں کو اپنے اوپر لیا ہوا صلیب پر گیا، جس کے بارے میں یوحنا کہتا ہے کہ وہ دیکھو خدا کا برہ جو کہ جہان کے گناہ اٹھائے لیے جاتا ہے۔ مسیح یسوع میرے اور آپ کے گناہوں کی خاطر مر گیا، کیونکہ کلام میں لکھا تھا کہ بغیر خون بہائے معافی نہیں ہے، اور اسی لیے یسوع مسیح نے اس اٹوننگ سیکریفائس کو صلیب پر سہا، اور یسوع مسیح مر گیا، دفن ہوا، اور تیسرے دن مردوں میں سے کلام مقدس کے مطابق جی اٹھا۔ اور اس جی اٹھے مسیح کو ان 12 شاگردوں کے بعد ان 500 لوگوں نے اور مقدس پولس رسول نے اور ان تمام لوگوں نے اس کو دیکھا اور اس کی گواہی دیتے ہیں کہ مسیح یسوع جی اٹھا ہے، اور ہمارا مسیحا جب کہ جی اٹھا ہے تو ابدی زندگی میں ہم جا کر کے ضرور اس کا شاہانہ استقبال کریں گے۔ اور ریاکاری والی زندگی میں سے آج ہمیں نکلنے کی ضرورت ہے۔ How do we look at Christ؟ کیا ہم صرف ان لوگوں کی طرح ہیں جو کہ صرف اپنے مفاد کے لیے یسوع کو دیکھ رہے تھے، یا یسوع ہمارے لیے سب کچھ ہے؟ یا تو یسوع آپ کے لیے سب کچھ ہے، یا یسوع آپ کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ اور یسوع کو اگر آپ کی زندگی کے اندر آپ کا کچھ ہونا چاہیے تو یسوع کو آپ کی زندگی کے اندر آپ کا سب کچھ ہونا چاہیے۔ کاش کہ ہم خدا کا پاک روح ہماری آنکھوں کو اس طور پر کھولے کہ ہم اس کے حقیقی صلیب کے کام کو دیکھ سکیں، اور کاش کہ ہمارے الفاظ یہ بن جائے کہ خدا نہ کرے کہ میں مسیح اور اس کی صلیب کے سوا کسی اور چیز پر فخر کروں۔ کاش کہ یہ ہمارے الفاظ ہوں کہ مسیح کی محبت ہم کو مجبور کر دیتی ہے، اس لیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ایک سب کے واسطے ہوا تو سب مر گئے، اور وہ اس لیے سب کے واسطے ہوا کہ جو جیتے ہیں وہ آگے کو اپنے لیے نہ جئیں بلکہ اس کے لیے جو ان کے واسطے ہوا اور پھر جی اٹھا۔ ہم سیلف سینٹرک زندگیاں نہیں جی سکتے۔ خدا کو ویسا جلال دیں جس کا وہ حقدار ہے، ویسا جلال نہ دے جو اس وقت میں تو یسوع کو جلال دے رہے تھے، لیکن بہت جلد ان کی چاہت اس یسوع کے لیے بدل گئی اور وہ کہتے ہیں کہ اس کو صلیب دو، اس کو صلیب دو۔ حقیقی محبت کا اظہار وہ زندگیاں ہیں جو زندگیاں خدا کے لیے ڈیسپریٹ ہیں۔ اور آج میری اپنے لیے اور میرے عزیزوں آپ سب کے لیے ایک ہی دعا ہے کہ میری اور آپ کی زندگیاں یسوع کے لیے ڈیسپریٹ ہو جائے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہماری ڈیسپریشن یسوع کے لیے بڑھ جائے۔ جیسے کلام میں کیا لکھا ہے زبور 1 میں کہ اس کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے، اور دن اور رات اس کا دھیان اس پر رہتا ہے۔ وہ اس درخت کی مانند ہے جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا گیا اور جس کا پتا بھی نہیں مرجھاتا۔ کاش کہ آج میری اور آپ کی زندگیاں یسوع کے لیے ڈیسپریٹ ہو جائے۔
आखिर में मेरी दरख्वास्त है कि हम सब अपने कदमों पर खड़े होंगे और हम खुदा के कलाम में से मिल कर रिसाइट करेंगे, मिल कर के पढ़ेंगे। कुछ लंबे हवाला जात हैं, छोटी छोटी आयात हम पढ़ेंगे। मैं चाहूँगा मेरे साथ हवाला निकाल लें, मुकाशफा उसका 7वां बाब, उसकी 9वीं आयत से लेकर 17वीं आयत तक पढ़ेंगे। लेकिन हम कैसे पढ़ेंगे? मैं पढ़ूंगा, आप मेरे पीछे पढ़ेंगे, ऐसे हम नहीं पढ़ेंगे, हम मिल करके बस पढ़ेंगे, ठीक है? तरतीब से हम चलते जाएंगे, 9वीं आयत से लेकर के 17वीं आयत तक हम मिलकर पढ़ेंगे, ठीक है? और उसके बाद मैं दूसरा वाला आपको बताऊंगा। आए हम मिल करके पढ़ते हैं। सबने निकाल लिए? इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूँ कि हर एक कौम और कबीला और उम्मत और अहले जुबान की एक ऐसी बड़ी भीड़ जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता, सफ़ेद जामे पहने और खजूर की डालियां अपने हाथों में लिए हुए तख्त और बर्रा के आगे खड़ी है और बड़ी आवाज से चिल्ला चिल्ला कर कहती है कि निजात हमारे खुदावंद की तरफ से है जो तख्त पर बैठा है और बर्रा की तरफ से। और सब फरिश्ते उस तख्त और बुजुर्गों और चारों जानदारों के गिरदा गिर्द खड़े हैं। फिर वो तख्त के आगे मुंह के बल गिर पड़े और खुदा को सिजदा करके कहा, आमीन। हम और तंजीद और हिकमत और शुक्र और इज्जत और कुदरत और ताकत अब्दुल-अबाद हमारे खुदावंद की हो, आमीन। और बुजुर्गों में से एक ने मुझसे कहा कि ये सफेद जामे पहने हुए कौन है और कहां से आए हैं? मैंने उससे कहा कि ऐ मेरे खुदावंद, तू ही जानता है। उसने मुझसे कहा, ये वही है जो उस बड़ी मुसीबत में से निकल कर आए हैं। उन्होंने अपने जामे बर्रा के खून से धोकर सफेद किए हैं। इसी सबब से ये खुदा के तख्त के सामने है और उसके मकदस में रात दिन उसकी इबादत करते हैं। और जो तख्त पर बैठा है वो अपना खैमा उनके ऊपर तानेगा। इसके बाद ना कभी उनको भूख लगेगी, ना प्यास, और ना कभी उनको धूप सताएगी, ना गर्मी, क्योंकि जो बर्रा तख्त के बीच में है वो उनकी गलाबानी करेगा और उन्हें आबे हयात के चश्मों के पास ले जाएगा और खुदा उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ देगा। आमीन। ये बातें उन लोगों के लिए है जो यीशु के हैं, जिनके जामे बर्रा के खून से धुले हुए होंगे। वो वक्ती मोहब्बतों वाले लोगों के लिए नहीं है, वो वक्ती मोहब्बतों वाले लोगों के लिए नहीं है, बल्कि उनके लिए है जो अपनी मुसीबतों के अंदर भी क्या करेंगे जी? परसीवियर करेंगे। अब आप मेरे साथ हवाला निकाल लीजिए, मुकाशफा उसका 22वां बाब, बल्कि 21वां बाब, उसकी पहली आयत से लेकर के हम 8वीं आयत तक पढ़ेंगे, बल्कि हम पहली आयत से लेकर के 4थी आयत तक पढ़ेंगे। फिर मैंने एक नए आसमान और नई जमीन को देखा, क्योंकि पहला आसमान और पहली जमीन जाती रही थी और समुंदर भी ना रहा। फिर मैंने शहर मुकद्दस नए यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से उतरते देखा, और वो उस दुल्हन की मालिक आरास्ता था जिसने अपने शौहर के लिए श्रृंगार किया है। फिर मैंने तख्त में से किसी को बुलंद आवाज से ये कहते सुना कि देख, खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान है और वो उनके साथ सुकूनत करेगा और वो उसके लोग होंगे और खुदा आप उनके साथ रहेगा और उनका खुदा होगा और वो उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ देगा। इसके बाद ना मौत रहेगी और ना मातम, ना आहो नाला, ना दर्द, पहली चीजें जाती रही। आमीन। मुकाशफा 22वां बाब, और इसको हम पूरा पढ़ेंगे। फिर उसने मुझे बलोर की तरह चमकता हुआ आबे हयात का एक दरिया दिखाया जो खुदा और बर्रा के तख्त से निकलकर उस शहर की सड़क के बीच में बहता था। और दरिया के वार पार जिंदगी का दरख्त था, उसमें 12 किस्म के फल आते थे और हर महीने में फलता था, और उस दरख्त के पत्तों से कौमों को शिफा होती थी और फिर लानत ना होगी। और खुदा और बर्रा का तख्त उस शहर में होगा, उसके बंदे उसकी इबादत करेंगे और वो उसका मुंह देखेंगे और उसका नाम उनके माथों पर लिखा हुआ होगा। और फिर रात ना होगी और चिराग और सूरज की रोशनी के मोहताज ना होंगे, क्योंकि खुदावंद खुदा उनको रोशन करेगा और वो अब्दुल-अबाद बादशाही करेंगे। फिर उसने मुझसे कहा, ये बातें सच और बरहक हैं। चुनाचे खुदावंद ने जो नबियों की रूहों का खुदा है अपने फरिश्ता को इसलिए भेजा कि अपने बंदों को वो बातें दिखाए जिनका जल्द होना जरूर है। और देख, मैं जल्द आने वाला हूँ। मुबारक है वो जो इस किताब की नबूवत की बातों पर अमल करता है।
میں وہی یوحنا ہوں جو ان باتوں کو سنتا اور دیکھتا تھا، اور جب میں نے سنا اور دیکھا تو جس فرشتہ نے مجھے یہ باتیں دکھائی میں اس کے پاؤں پر سجدہ کرنے کو گرا۔ اس نے مجھ سے کہا خبردار ایسا نہ کر، میں بھی تیرا اور تیرے بھائی نبیوں اور اس کتاب کی باتوں پر عمل کرنے والوں کا ہم خدمت ہوں، خدا ہی کو سجدہ کر۔ پھر اس نے مجھ سے کہا اس کتاب کی نبوت کی باتوں کو پوشیدہ نہ رکھ، کیونکہ وقت نزدیک ہے۔ جو برائی کرتا ہے وہ برائی ہی کرتا جائے، اور جو نجس ہے وہ نجس ہی ہوتا جائے، اور جو راست باز ہے وہ راست باز ہی کرتا جائے، اور جو پاک ہے وہ پاک ہی ہوتا جائے۔ دیکھ میں جلد آنے والا ہوں، اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ میں الفا اور اومیگا، اول اور آخر، ابتدا اور انتہا ہوں۔ مبارک ہے وہ جو اپنے جامے دھوتے ہیں، کیونکہ زندگی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے، اور ان دروازوں سے شہر میں داخل ہوں گے۔ مگر کتے اور جادوگر اور حرام کار اور خونی اور بت پرست اور جھوٹی بات کا ہر ایک پسند کرنے والا اور گھڑنے والا باہر رہے گا۔ مجھ یسوع نے اپنا فرشتہ اس لیے بھیجا کہ کلیسیاؤں کے بارے میں تمہارے آگے ان باتوں کی گواہی دے۔ میں داؤد کی اصل اور نسل اور صبح کا چمکتا ہوا ستارہ ہوں، اور روح اور دلہن کہتی ہے آ، اور سننے والا بھی کہے آ، اور جو پیاسے ہو وہ آئے، جو کوئی چاہے آب حیات مفت لے۔ میں ہر ایک آدمی کے آگے جو اس کتاب کی نبوت کی باتیں سنتا ہے گواہی دیتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی ان میں کچھ بڑھائے تو خدا اس کتاب میں لکھی ہوئی آفتیں اس پر نازل کرے گا، اور اگر کوئی اس نبوت کی کتاب کی باتوں میں سے کچھ نکال ڈالے تو خدا اس زندگی کے درخت اور مقدس شہر میں سے جن کا اس کتاب میں ذکر ہے اس کا حصہ نکال ڈالے گا۔ جو ان باتوں کی گواہی دیتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بے شک میں جلد آنے والا ہوں۔ آمین۔ اے خداوند یسوع آ۔ خداوند یسوع کا فضل مقدسوں کے ساتھ رہے۔ آمین۔ ہاؤ ڈو وی لک ایٹ کرائسٹ؟ خدا ہم سب پر فضل کرے کہ ہم اس یسوع کو ہمیشہ اپنی نظروں کے سامنے رکھیں۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے۔ آمین۔ آئیے ہم اپنے سر خداوند کی حضوری میں جھکائیں گے۔